अस्सलाम वालेकुम ग्रेड 7th, हाउ आर यू? आई होप यू विल बी फाइन बेटा यूनिट नंबर 3 का पहला लेसन चचा छक्कन ने रद्दी निकाली की। बेटा आज मैं आपको मफहूम समझाऊंगी, साथ हम मुश्किल अल्फाज के मायने भी पढ़ेंगे। इससे पहले बेटा कल हमने गद्दो पेश का तारुफ पढ़ा था, जिसमें मैंने आपको एक छोटी सी एक्टिविटी दी थी, पिक्चर दी थी ना बेटा, भेजी थी ना आपको, और कहा था उसमें आप देखें और आप इन्हें इसमें क्या इस तस्वीर से अखज़ किया है वो आप अपनी राय आपको लिखने के लिए कहा था और सेंड करने के लिए कहा था। बेटा आई होप आपने की होगी। तो बेटा हमारा दीन इस्लाम हमें मुशाहिदा करने की तलकीन करता है, इर्द गिर्द का बेटा जायज़ा लेने का कहता है। तो बेटा हम अशरफुल मखलूक़ात हैं, ठीक है बेटा। तो अगर हम अपने इर्द गिर्द अपने कुरा ज़मीन को का ध्यान रखें, उसे संभालना है, ये हमारी जिम्मेदारी है। तो बेटा तो हमें उसके इर्द गिर्द होने वाले हर वाक़यात पे नज़र रखनी होती है, उसमें जो नमूदार हो रही हैं चीज़ें उनके ऊपर बेटा गौर करना होता है। और बेटा अपनी ज़िम्मेदारी पूरी अगर हम करें तो बेटा हमारी दुनिया अमन व आस्ती का बेटा गहवारा बन जाएगी। तो बेटा आप अपना वर्क आपने एक्टिविटी कंप्लीट कर ली होगी। बेटा आज इंशाल्लाह हम आगे चलते हैं। चचा छक्कन ने रद्दी निकाली। तो बेटा इम्तियाज़ अली ताज उन्होंने बड़े खूबसूरत अंदाज में चचा छक्कन के किरदार को बेटा बयान किया है। बेटा यानी कि चचा छक्कन हर काम में टांग अड़ाना और बेटा अपने बदहवासियों से काम को बिगाड़ना। तो बेटा इतने दिलचस्प अंदाज में शायद मुसन्निफ ने लिखा है ना बेटा कि कोई भी उनकी जो उनके ऊपर उनके किरदार पर कोई भी कहानी या नावल लिखा जाता है, उसे पढ़े बगैर कोई इंसान मुकम्मल किए बगैर नहीं रह सकता। यानी चचा इतने अच्छे अंदाज में बेटा अपने किरदार को बयान करते हैं कि जो पढ़ने वाला कारी होता है वो इनके मजमून को ख़त्म किए बगैर नहीं रह सकता। तो बेटा यहाँ हम चचा छक्कन के एक और कारनामे के बारे में पढ़ेंगे इसमें कि किस तरह चचा छक्कन हर काम में अपनी टांग अड़ाते हैं। तो बेटा इस जो कहानी है उसमें बताया जा रहा है इस लेसन में कि पिछले जुमे का जिक्र है कि उस्ताद हैं जो बच्चों को पढ़ाने के लिए आए हैं। अब वो कहाँ पढ़ाते हैं? वो जो उस्ताद हैं वो ड्योढ़ी में बैठ के पढ़ाते हैं। ड्योढ़ी का मतलब होता है बेटा रास्ता जहाँ से निकलकर बाहर जाया जाता है घर का। तो वो घर की मालकिन से कहते हैं, यानी कि मुद्दे के हाथ यानी जो घर का नौकर है उसे चच्ची के पास पैगाम भिजवाते हैं कि मर्दाने में यानी कि मर्दों के बैठने के कमरे में एक कमरा खाली करवा दें जहां मैं बच्चों को बिठाकर पढ़ा सकूं और उनके पढ़ने का तमाम सामान वहां मौजूद हो ताकि उनका जहन इधर उधर ना जाए। और क्योंकि मैं जोड़ी में बैठ के पढ़ाता हूं तो बच्चों का हर वक्त जो दिमाग है वो किस तरफ लगा रहता है? गली की तरफ ही लगा रहता है। तो बेटा अब चच्ची जो है वो कहती हैं लो अब मैं कमरे का इंतज़ाम कहाँ से करूँ, उन्हें कहें वहीं पे बैठ के पढ़ा लिया करें। अब चचा जो हैं जो चारपाइयों से खटमल निकालने में मसरूफ़ हैं बेटा, उनकी तो आदत है टांग अड़ाना हर काम में। वो क्या करते हैं, लो कमरे का क्या है, वहाँ जो रद्दी खाने का कमरा है वहाँ पर बच्चों को बिठा दो। अब चच्ची वहाँ कहती हैं कि वहाँ पर तो कागजात पड़े हैं, लेकिन चचा कहते हैं लो खाली करने में कितनी देर लगती है। अब चच्ची क्या कहती हैं कि वहाँ पर इतने कागजात हैं किस तरह संभाले जाएं, लेकिन चचा जो हैं वो फ़र्ज़ुल ऐन समझते हैं अपनी मुदाखलत देना। वो कहते हैं थोड़ी ही देर लगेगी। चच्ची कहती है चले वहाँ पर सिर्फ कुफल लगा दिए जाएं, यानी कि ताले लगा दिए जाएं अलमारी को, तो बैठने की जगह बनाई जा सकती है। लेकिन चचा उनकी तो आदत है हर काम में नुक्स निकालना। अब वो चच्ची के ऊपर क्या समझते हैं, चच्ची को कहते हैं कि तुम तो कोई काम करना नहीं जानती। अब चच्ची क्या कहती हैं कि चुप हो जाती हैं। वो कहते हैं एक में तो दो कुर्सियां ही तो कमरे में चाहिए, क्या मुश्किल है, तुम वहाँ पर जगह बना दो। और तो और अगर वहाँ जगह नहीं है तो चचा अपनी नफासत को जाहिर करते हुए कहते हैं, यानी अपनी नफासत को इजहार करने का उन्हें मौका नज़र आता है, तो वो कहते हैं यूँ करो गुसल खाने में बैठ जगह बना दो। अब चच्ची चुप हो जाती हैं और चच्ची क्या कहती हैं कि चचा के ऊपर सारी जिम्मेदारी डाल देती हैं। अब चचा ने जब जिम्मेदारी ले ली तो बाहर से फिरना तो चचा अपने लिए बाइस शर्मिंदगी समझते हैं। मगर चच्ची जो होती हैं वो परेशान होती हैं कि चचा काम को फैला ना दें, तो वो खुले लफ्ज़ों में अंजाम की तरफ तवज्जो दिलवाती हैं कि अगर सारे कागज़ फैल गए तो क्या। ये बात चचा की समझ में ना आई। कागज़ फैल गए, ये क्या बात हुई? रद्दी निकालने से कागज़ फैलेंगे या सुकड़ेंगे? अब इसका जवाब चच्ची बेचारी क्या दें। तंग आकर मुद्दे से मुखातिब हुई, जा कर कह दे कोई कमरा खाली नहीं है। चचा हैरत के आलम में थे। अरे भाई क्यों नहीं है,
میں کہتا جو ہوں کہ شام تک کمرہ خالی ہو جائے گا، آج استاد نے کہا ہے کل شوق سے کمرے میں بیٹھ کر پڑھائیں۔ اب چچی جل کر کہتی ہیں تم جانو تمہارا کام جانے، اور چچا چابیوں کا گچھا سنبھال کر جی چل پڑتے ہیں ردی کے کمرے کی طرف۔ اب وہاں جاتے ہیں، الماریوں کا رخ کرتے ہیں، کاغذوں کو دیکھتے ہیں، بہت زیادہ کاغذ ہوتے ہیں۔ اب کیا پریشان ہو جاتے ہیں، اب کیا کرتے ہیں، آدھے گھنٹے میں الماریوں کا کباڑ کھول کر قفل کھول کر بیٹا ادھر کے ادھر کاغذ کر دیتے ہیں۔ لیکن کیا ہوتا ہے کہ چچا کی نظر ایک کاغذ پہ پڑ جاتی ہے، جو کس کا ہوتا ہے، درزی کا۔ اب درزی کا کاغذ ملاحظہ ہے تو معلوم ہوا کہ صفائی بڑی ہی 2-4 دن کی بحث کے بعد چچا نے ایک بنڈی سلوائی تھی، کس سے، درزی سے۔ اب وہ یہ سوچتے ہیں کہ اگر یہ دوبارہ بنڈی سلوانی پڑ گئی تو دوبارہ درزی سے بحث کرنے کون بیٹھ جائے، تو یہ اگر رسید پاس ہوگی تو کام آسان ہو جائے گا، لہٰذا ردی میں سے وہ رسید دوبارہ نکال لی جاتی ہے۔ پھر چچا کے سامنے گھی کا اشتہار آ جاتا ہے۔ اب ان کے کسی دوست نے کہا تھا کہ وہ گھی ادھر سے ادھر منگوا کر بیچیں گے، کاروبار شروع کریں گے، تو چچا کہتے ہیں یہ اشتہار کام آئے گا۔ اسی طرح بیٹا پرانی تصویریں سامنے آ جاتی ہیں، اخبارات سامنے آ جاتے ہیں، اور چچا کہتے ہیں یہ تو دیواروں پر بچھانے کے لیے، یعنی سلیب جو ہوتے ہیں ان پہ بچھانے کے کام آئیں گے، بچوں کی کشتیاں بنانے کے اخبار کام آئیں گے، پرانی جو ان میں اچھی عبارات ہیں وہ سنبھال کے رکھ لی چچا نے۔ یوں جو چچا نے آدھا گھنٹے میں ردی نکالی تھی وہ دوبارہ چچا نے جمع کر لی۔ اب تو کام بگڑ گیا، اب چچا کو آنے لگی نیند، چچا تو تھک گئے۔ اب جو مہم چچا نے پرعزم ہوئے تھے کہ کمرے کو خالی کریں گے، اس پر ان کی جو ہے سستی حاوی ہونے لگی۔ اب چچا پریشان ہیں، چچا پریشانی کے عالم میں باہر نکلتے ہیں اور چچی کو کہتے ہیں لاؤ بیگم جو تم نے آملے کا تیل منگانے کے لیے کہا تھا لاؤ میں لا دوں۔ تو چچی حیرت کے انداز میں پوچھتی ہیں کیا کمرہ صاف ہو گیا؟ چچا بات کو ٹالنے کے لیے کہتے ہیں وہ تو انشاءاللہ شام تک ہو ہی جائے گا، مجھے یاد آیا لاؤ تمہیں آملے کا تیل لا دوں، رات تک دکانیں بند ہو جائیں گی۔ چچی آملے کے تیل کی اتنی تو ضرورت ہے کوئی نہیں، وہ تو کل بھی آ جائے گا، تم پہلے جو کام کرنا ہے کمرہ صاف کرنے کا وہ کرو۔ اب چچا غصے کے عالم میں واپس کمرے میں جاتے ہیں، 2-4 ٹھڈے ردی کو مارتے ہیں اور پھر پریشان ہو جاتے ہیں کہ اس ردی کو میں کیسے سنبھالوں۔ پھر چچا جی اٹھا کے ردی کو الماری میں ایسے پھینکنے رکھتے ہیں جس طرح کوئی مزدور گڑھے میں سے مٹی اٹھا کر باہر پھینکتا ہے۔ جی چچی شام کو آتی ہیں تو وہ حیران ہو جاتی ہیں۔ کیوں حیران ہو جاتی ہیں؟ کمرہ تو ماشاءاللہ صاف ستھرا، ایک بھی چیز نظر نہیں آتی۔ تو چچی کہتی ہیں کہ لاؤ میں تمہاری جو ہے نفاست پرستی دیکھوں کہ تم نے الماریوں کو کس طرح صاف کیا ہے۔ اب چچا لگے الماریوں کے تالوں کی چابی ڈھونڈنے، جو بیٹا تالوں کی چابیاں ملتی ہی نہیں ہیں۔ اب بیٹا اس دن سے آج تک کیفیت یہ ہے کہ دن میں تو چچا کو چابیوں کا گچھا مل جاتا ہے، لیکن رات کے وقت جب چچی مردانے میں آ سکتی ہیں باوجود بے حد تلاش کے کبھی چابیاں ملتی ہی نہیں ہیں۔ یعنی کہ اس میں آپ دیکھیں کہ چچا حاضر دماغ ہیں اور انہوں نے اپنی پریشانی کا حل کس طرح نکالا کہ چابیاں ہی نہیں ملتی۔ تو بیٹا آپ نے بڑے خوبصورت انداز میں چچا کے کردار کو پڑھا۔ اب گریڈ 7 آپ نے کرنا کیا ہے بیٹا آپ نے لیسن کی ریڈنگ کرنی ہے۔ ریڈنگ کرنے کے بعد بیٹا یہ آپ کو جو درج ذیل الفاظ و محاورات کے معنی بیٹا لاسٹ میں دیے گئے ہیں، تو بیٹا ان کو املا کے لیے یاد کرنا ہے، اور بیٹا یہ جو کثیر الانتخابی ہیں بیٹا ان کو ٹک لگانا ہے۔ جب آپ ریڈنگ کریں گے تو آپ کو اچھے سے اندازہ ہو جائے گا۔ اب بیٹا یہ مختصر سوالات کے جوابات بھی میرا بیٹا جب آپ ریڈنگ کریں گے تو آسانی سے آپ ان کو لکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ گریڈ 7 اپنا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں، اللہ حافظ۔